ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد: مسجد الحرام ومسجد النبي صلى الله عليه وآله وسلم ومسجد الأقصى. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. इंतहाई मुअज़्ज़ज़ असातिज़े किराम, तुलबाए अज़्ज़ाम, मुतसम्मिशे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हदीस बयान कर पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाए कि अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने रिवायत का ला तशुद्दु रिहाल, तुसे स्वर्णीय मगर बनाइए इल्ला मगर इला फलाफति मसाजिदा, द्रे जमतिन इलावा बरजुलता स्वर्णीय मकड़िए कछुए मकड़िए अफल जुलिना मगर बनाइए, यानी ताकतरी जुलिना चिदी दर्दे इंतहाई को और मुहतरम की सोगेदा उड़े इंतहाई कोई अजरीदा चिपटलियों से ताकतरी जुलिना मस्जिद हराम, यो मस्जिद हराम चिमिष्टो से खाना काबार कवियाई वद्वाम चिकिंदा मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी चिमदीने शेदा एक तरफ तक कांकाइए व मस्जिद अल-अक़सा और मस्जिद अक़सा तरफ तक कांकाइए दे हरमाइन मुतालिक मिष्टो से उन्होंने उर्पदा पेजी जहाज तक कांका और पहाड़ से देख रही इंतहाई बड़ी अजर और सवाब का उम्रे का खर्ची बयान चिदा आगा मस्जिद अक़सा दा। मस्जिद अक़सा दगा बैतुल मुक़द्दस फ़लस्तीन से आगा बेहतरीन ज़ोइदा चिदागा का अरबुल अंबिया नबियों ने ज़िक्र वेलाशी अंबिया किराम अक्सरियत कुतुबोशी पर दुश्मनी लिए हिजरत करा दा। दुआम दगा ज़ोई यूदा तक अल्लाह रब्बुल आलमीन इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का हुक्म को व इक़ाला इब्राहीम वहाँ चिकलावे इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम चेहरा ज़दा वक्त के चिकिंदा का जुड़ाव एक बुनियादिना चिगाव नरेरा रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। रब्बा एमिशना दामल कभी के कार वेदिन का वइलम ललिम का तो एक दारो दीवार इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम वेदु बच्ची इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम खाना कबे तामीरी करादा खुदा मंज़ली तामीर दा नियत मंज़ली तामीर दा खुदा ने बख्शे दे तामीर शो दुआम तामीर दे मस्जिद अक़सा एक मस्जिद अक़सा तामीर चदा इसहाक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम बल बचायो बम बचायो एक देगे दारो दीवारो तामीर रुमाई सलकड़ा उद्वान साल बिस्तिमाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक पेरियोडे पेंदास सला मस्जिद अक़सा दिया जुड़कड़ा था उतम मस्जिद अक़सा तरफ था मोमिनीने मुसलमाने उन्हें वाक़ा सलमानज़ीना व पदातिना करी चिमिष्टु से दरे तक किबले आवर पदरे बुनियाद पर देवियाई अगरचे पदना मुश्रिक किबला आगा मस्जिद हराम वो एक ना बात से दिया हुक्म रोवे के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सुनने से पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम शुक्र सुरनस नियाशते मींस मदीने से या दबता तकड़ा दा तो मंगेश या मींस मस्जिद अक़सा तरफ ते इकड़ा दे यानी किबलावा वो चिकला अल्लाह रब्बुल आलमीन हुक्म रवाई बिदा हुक्म दिया बदान शुरे ने नबत मस्जिद हराम तरफ का मेरी मंजिल आई एवं उन्होंने मिष्टो से मस्जिद अक़सा आमदन को जरूरा मस्जिद अक़सा आप इसराइल को कब्जे से जा उन्होंने को दुनिया से मुसलमानों से फ़लस्तीन ज़िका चलो खासकर देख शहर गज़ा शहर चले
مسجد اقصى حرمت په خپل زمينه خلق مړاوي کټکاوي نن ډېر انتهایی په سختي حالات شدید نو هغه مسجد اقصى چې صلاح الدین ایوبی آزاد کړو سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته کولش چبیب له شوی وي هغه نن بیا د صلاح الدین ایوبی او د سیدنا عمر فاروق ثانی په طرف باندې نظر ګرځای چې څنګه په یو کې چې مشته بیا سودی ورکی وګړي کفار پنځه نه مجازات کی د مسی تاسولا چې وو بچیان استوزون او مشته سره په حیثیت مسلمان چې هغه میرا حساب او میرا قبله اولیات راشدینو او د ایسیا بهترین زوی چې دا هغه بیت المقدس مسجد اقصی دا دغه زودی د پر چې مشته سره دورونه یا کوي امداد یا کوي خلق نن مشته رفتار کسي چې مشته سره ته دورونه کوي په هر منځ شي په هر عبادت شي نو دا نن د وخت تقاضا ده او د ایمان تقاضا ده الله رب العالمین فلسطین ته بیت المقدس ته غزه شهر ته او د غزه بسیونه ته او د حماس مجاهدین ته الله پاک فتح او کامیابی نصیب فرمایي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین آمین یا الله یا رحیم کریم ذاتا مجبور سراخینو د عافیت معاملہ فرمایي الله مجبور سے شمشیر شوادا الله کلی بچنو زنر ولی زنر مش وقتی بچنو کی دنیا کے راستے پر لوڑ یا رب العالمین نے بچوں نے ترقی اور نصیب فرمائے اللہ من اسکول تا دین دگو دل چوبی ترقی نصیب فرمائے اللہ پاک ہمیں اس تو سنے تو انشاءاللہ میرا محبت پیدا کے یا رب العالمین مشتا محنت کوڑے توفیق نصیب فرمائے جنہیں بچوں نے صحیح تربیت و پرورش ہوگی یا رب العالمین مشکو وطن شامل و امان روست کے اللہ بدامنی پا امن بدل فرمائے یا رب العالمین فلسطین مسلموں نے امیج مسجد اقصی یا رب العالمین تحافظ و نصیر سے حفاظت کی فرمائے اللہ تیرے مظلوم مسلموں نے اللہ امداد فرمائے تو بچائی نہ بیمار دا اسپتال شکریت دا ارد پر حسین دعاوں کی یا رب العالمین صحت و نصیب فرمائے اللہ کی جوڑ فرمائے سمرہ بیماروں کا حال اسلام دے اللہ کو جوڑ فرمائے اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار